कश्मीरियों पर भारतीय जुल्म और बर्बरियत जारी। 42 दिनों में 80 से जायद अफराद जाँ बहक और 5000 से जायद जख्मी। भारत पाकिस्तान से मशरूत मुज़ाकरात पर आमादा। लाजवाब सर्विस, बाकमाल लोग। अवाम ने नई सर्विस पर अपना कमाल दिखा दिया। प्रीमियर सर्विस को कचरे का ढेर बना दिया। अमले का सर चकरा गया। डोनाल्ड ट्रंप और उनके बयानात। अमरीकी सदारती उम्मीदवार को खौफ की नज़र से देखा जाने लगा। ऐलान कुर्दी की तस्वीर के बाद 5 साला उमरान दखनेश की तस्वीर। दुनिया हिल गई। शाम में रूसी बमबारी ने इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी पर फिर सवाल खड़े कर दिए। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं अंबर शमसी। भारत चाहता है कि पाकिस्तान के साथ जब भी मुज़ाकरात हों वो दहशत गर्दी के खात्मे की बुनियाद पर हों। भारत ने मुज़ाकरात के लिए हामी तो भर ली, लेकिन ये हामी ना होने के बराबर है। भारत की नज़र में पाकिस्तान से मुज़ाकरात कश्मीर के अलावा हर तनाज़े पर हो सकते हैं, लेकिन पाकिस्तान की नज़र में कश्मीर तनाज़े का हल पाक भारत ताल्लुकात में बेहतरी की जानब पहला कदम होगा। इस तरह तो नहीं लगता कि दोनों ममालिक एक मेज़ पर आने को तैयार हो सकते हैं और इसके कोई मुस्बत नतीजा निकल सकता है। दूसरी जानब कश्मीर के सूरत हाल गुज़िश्ता 42 रोज़ से मुसलसल कशीदा है, तो फिर आगे कैसे बढ़ा जाए। प्रोग्राम में बात करेंगे PIA की, जिसने यौम आज़ादी पर धूमधाम से VIP सर्विस चलाई। VIP मुसाफिरों ने खुद तो सफ़र किया, लेकिन प्रीमियर सर्विस को अंग्रेज़ी वाले सफ़र जैसा एहसास हुआ। कुछ बात डोनाल्ड ट्रंप की भी करेंगे, जिनकी इंतखाबी मुहिम ने अमेरिका में ना सिर्फ दरारें डाल दी, बल्कि अमरीकी मुसलमानों, मुहाजिरीन, ख़वातीन और सहाफ़ियों को अपनी मनफी सोच का भी निशाना बनाया। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। कश्मीर जन्नत नज़ीर वादी गुज़िश्ता 42 दिनों से भारतीय जुल्म सितम और बर्बरियत की वजह से लहू लहू है। गयूर कश्मीरियों को आज़ादी की आवाज़ उठाने पर दबाया जा रहा है और गुज़िश्ता 1 माह से ज़ायद अरसे से जारी तशद्दुद में अब तक 80 के करीब अफराद जाँ बहक, जबकि 5000 से ज़्यादा ज़ख्मी हो चुके हैं। इस पर न्यूज़ वाइज की रिपोर्ट। कश्मीर में मासूम आवाम पर भारतीय बर्बरियत और जुल्म सितम को जारी 1 माह से जायद अरसा हो गया है और कश्मीरियों को ये सजा आज़ादी का हक मांगने पर दी जा रही है। ये एहतजाजी लहर 8 जुलाई को नौजवान अलहदगी पसंद रहनुमा बुरहान वानी की फौज से तसादुम में शहादत के बाद शुरू हुई थी। इस अरसे में भारतीय फौज ने कश्मीर के अवाम के आज़ादी के मुतालबे को दबाने की हर मुमकिन कोशिश की है। भारतीय फौज ने निहत्ते और मासूम कश्मीरियों को पैलेट गन से निशाना बनाया, जिससे बहुत से अफराद अपाहज और शदीद जख्मी हुए और इंसानी हुकूक की तंजीमों समेत सोशल मीडिया पर भी उसके खिलाफ भरपूर आवाज उठाई गई। इस तहरीक के पेश नजर पाकिस्तानी वजीर आजम नवाज शरीफ ने यौम आज़ादी को कश्मीर की आज़ादी के नाम करते हुए कहा कि पाकिस्तान ने मसला कश्मीर पर इंडिया से मुज़ाकरात दोबारा बहाल करने का फैसला किया है, जबकि इसके जवाब में भारतीय वजीर आजम अभी तक कश्मीर को मुज़ाकरात की मेज पर न लाने का राग अलाप रहे हैं। कश्मीर के कई इलाकों में कर्फ्यू नाफिज है और घरों से निकलने पर पाबंदी की वजह से मुसलसल 42 दिन से मामूलात जिंदगी ताहाल मफलूज है। इस दौरान मुजाहिरों और एहतजाज पर भारतीय फौज की फायरिंग से जाबहक होने वालों पर बैनुल अक़वामी इंसानी हुकूक की तंजीमों में भी शदीद तशवीश पाई जाती है। इस सिलसिले में आवाज उठाने की पादाश में एमनेस्टी इंटरनेशनल को भारतीय हुकूमत ने गद्दारी के संगीन इल्जाम में फंसाकर तमाम दफातर बंद कर दिए हैं, जबकि UNHCR को भी कश्मीर में जारी बर्बरियत के हवाले से रिपोर्ट के लिए जाने से रोक दिया है। कश्मीर में जारी कशीदगी पर तज्ज़ियाकारों की राय में मौजूदा सूरत हाल 2010 में होने वाली कशीदगी से ज्यादा संगीन है। रिपोर्ट ने तो अहाता किया कि अब तक क्या हुआ, लेकिन खुर्शीद महमूद कसूरी हमारे साथ लाहौर पे इस वक्त मौजूद हैं। साबिक़ वज़ीर ख़ारजा थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा भी हैं। उनसे सबसे पहले हम यही पूछेंगे कि ये जो अब ख़तो किताबत का सिलसिला रहा, मुज़ाकरात की बात हुई, लेकिन जो मरकज़ी जो मज़मून है वो उसमें बहुत फ़र्क है। कसूरी साहब, क्या हो सकता है, क्या मुमकिन है, क्या मुज़ाकरात हो पाएंगे? जहाँ तक मुज़ाकरात का ताल्लुक़ है, पाकिस्तान और भारत को एक दूसरे पे एहसान नहीं करते। 5 जंगें हो चुकी हैं, दोनों न्यूक्लियर पास हैं, दोनों के पास क्रूज़ मिसाइल्स हैं, दोनों के पास बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं, दोनों के पास सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी है। जंग उस वक्त भी नहीं हुई 2001 में, और 2002 में मैं फॉरेन मिनिस्टर था, और जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था उस वक्त 1 मिलियन फ़ौजें आमने सामने आँखों में डाले
کھڑی تھیں اور یہ بھارت کی پارلیمنٹ کے اٹیک کے بعد کا واقعہ ہے. 11 مہینے آمنے سامنے کھڑی رہیں. بالآخر بھارت کی فوجوں کو واپس جانا پڑا اور پاکستان نے فوجیں اپنی واپس بلا لی, کیونکہ پاکستان تو فوج کشی کی سوچ ہی نہیں رہا تھا. اگر اس وقت یہ ممکن نہیں تھا, اب کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے. تو جنگ تو کوئی جو مرضی پرائم منسٹر آف انڈیا بیان دیں, لیکن بات اس وقت جنگ کی تو نہیں ہے. اب بات ہے کہ مذاکرات ہوں گے نہیں ہوں گے, آگے معاملہ بڑھے گا. میں جی مجھے بھی پتہ ہے کہ آپ نے کیا سوال پوچھا. میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ لاجیکل اور سیکوینشل بات یہ ہے کہ اگر جنگ نہیں ہونی, جو نہیں ہو سکتی, تو پھر کیا کیا جائے؟ دو ہی راستے ہیں. ایک یہ ہے کہ کچھ نہ کیا جائے, یعنی میرا جو اپنا تجزیہ اور میری جو میں نے اس پہ میرا ایکسپیرینس بتاتا ہے, انڈیا پاکستان ریلیشن شپ ایک خصوصی نوعیت کی ہے. اٹس ناٹ اے نارمل ریلیشن شپ کہ جی آپ کینیا سے ڈیل کر رہے ہیں, کچھ کریں نہ کریں کوئی فرق نہیں پڑے گا. پاکستان انڈیا ریلیشن شپ کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ کبھی ایون کیل پہ نہیں رہے گی. اور اس میں قصوری صاحب لیکن اس میں قصوری صاحب بیک چینل بھی تو بہت اہم ہوتا ہے. آپ کے دور میں بھی کشمیر پہ معاہدہ ہونے جا رہا تھا بیک چینل ذرائع کی بنیاد پر. جی میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں نا کہ کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ راستہ ان کے پاس کوئی نہیں, کیونکہ آپشن بات کرنے کا بھی ان کے پاس نہیں ہے. پہلے تو نا بات کرنے کا بھی, یہ کہ نہ کریں وہ بھی آپشن نہیں ہے. اٹس اونلی اے میٹر آف ٹائم کہ دے ول بی کمپیلڈ بوتھ دا کنٹریز. کیونکہ اور میں نہیں کہہ رہا کہ انڈیا کے پاس آپشن نہیں ہے اور ہمارے پاس ہے, بات چیت تو کرنی پڑے گی. اب یہ جو پوسچرنگ انڈیا کر رہا ہے, اس پہ کریں گے بات ٹیررزم پہ اور ہم اس پہ نہیں کریں گے, یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو دکھانے کے لیے بات کی جا رہی ہے. یہ دکھایا جائے کہ یہ ہم بڑے ریزنبل ہیں. کوئی ریزنبل نہیں. اور یہ پاکستانی فارن آفس کے لیے چیلنج ہے کہ وہ فوری طور پر بھیجے ڈیلیگیشنز ٹو مین یورپین کنٹریز, یونائٹڈ اسٹیٹس, اور وہ میڈیا کو اور پارلیمنٹیرینز کو اور گورنمنٹ سے رابطے کرے, ان کو بتائیں. یعنی کہ اگر ہندوستان انٹرنیشنل کمیونٹی کو ایڈریس کر رہا ہے یہ کہہ کے کہ ہم بات کرنے کو تیار ہیں لیکن ہم بات کریں گے ٹیررزم پہ, تو ہم کو بتانا چاہیے کہ کشمیر میں ہیومن رائٹ سچویشن کیا حال ہے. لیکن کیا دنیا قصوری صاحب کیا دنیا ہماری سنے گی؟ کیونکہ ظاہر ہے پاکستان بھی 90s میں جو وہاں جو کشمیر میں ایک سیپریٹسٹ موومنٹ تھا اس میں پاکستان کی انوالومنٹ تو تھی, جس کی وجہ سے پاکستان کی کیا بات اب کشمیر پر سنی جائے گی؟ انٹرنیشنل کمیونٹی سننے کو تیار ہے؟ جی انٹرنیشنل کمیونٹی اس چڑیا کا نام ہے جو انگڑائی اس وقت لیتی ہے جب کسی بڑی طاقتوں کے انٹرسٹ انوالو ہوں. تو مجھے بالکل اندازہ ہے کہ اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ اس کی وجہ سے مسئلہ کشمیر حل ہوگا تو میں اتنا بے وقوف نہیں. میں 5 سال فارن منسٹر رہا ہوں کہ میں یہ سمجھوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی مسئلہ کشمیر حل کرائے گی. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں اور ہم جو کشمیر کے لوگوں کی پوزیشن ہے وہ ساری دنیا میں بیان نہ کریں اور انٹرنیشنل میڈیا میں نہ جائیں, تھنک ٹینکس میں نہ جائیں. پریشر بلڈ کرنا مقصد ہے انڈیا پہ. انٹرنیشنل کمیونٹی سے مسئلے کا حل نہیں کرانا. مسئلے کا حل ہوگا پاکستان انڈیا بائی لیٹرل ٹاکس پہ. یہ میں نے اپنی کتاب میں بھی بتایا ہے. ہم حل کے قریب تھے اور اس کے علاوہ حل نکل بھی کوئی نہیں سکتا, اور ہونا بھی یہی ہے ہوپ فلی سونر رادر دین لیٹر. لیکن آپ کو لگتا ہے قصوری صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ جو کرنٹ جو فورن منسٹری ہے جس میں ایک وزیر نہیں ہے, 2 مشیر ہیں, وزیر اعظم جو صاحب ہیں وہ خود جو ہیں وہ وزیر ہیں, وزیر خارجہ ہیں, تو ممکن ہے کہ اس طرح ایک جامع پالیسی جو کہہ سکتے ہیں لاہے عمل کر سکتی ہے فورن منسٹری؟ جی ہاں, آپ نے تو دکھتی رگ پہ انگلی رکھ دی. نہیں ہو سکتی. میں تو بڑی دیر سے یہ کہہ رہا ہوں یہ نہیں ہو سکتی. پہلی بات تو یہ کہ پرائم منسٹر کے پاس منسٹری آف فارن افیئرز کا پورٹ فولیو نہیں ہونا چاہیے. ان کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے کہ وہ منسٹری آف فارن افیئرز پالیسی تو بات کی بات ہے کہ وہاں کا وہ ہفتے میں پتہ نہیں ایک دفعہ بھی وہ آتے ہیں یا نہیں, فائلیں وہ نہیں دیکھ سکتے, ان کے پاس ٹائم نہیں. نمبر 2,
सरताज अजीज़ साहब को अगर उन्होंने एडवाइज़र बनाया है और जब एतराज़ होता है तो कहते हैं कि जी वो तो फॉरेन मिनिस्टर ही हैं, ये तो नाम का सवाल है। तो भाई अगर ये बात है तो उनको इफेक्टिव बनाएं। आपने उसी दफ्तर में एडवाइज़र भी लगा दिए। अगर आपको ज़रूरत ये स्पेशल असिस्टेंट, अगर स्पेशल असिस्टेंट की ज़रूरत है प्राइम मिनिस्टर को तो उनको प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में बिठाएं। मैंने उस ऑफिस को 5 साल हेड किया है, वहाँ तो मुझे पता है यही लोगों को रेस लगी आपस में अफसरों की अंदाज़ा लगाने की कि प्राइम मिनिस्टर के ज़्यादा करीब सरताज साहब हैं या फातमी साहब हैं। ये दिस इज़ अ डिज़ास्टर। ये ऐसे ही है कि आपके डॉन के हेडक्वार्टर्स में तो है, लेकिन अब डिज़ास्टर तो है, क्या किया जा सकता है? किया ये जा सकता है जो आपको बता रहा था कि ये फौरी तौर पर गवर्नमेंट को सोचना चाहिए फुल टाइम फॉरेन मिनिस्टर की। लेकिन इस वक्त जो कश्मीर की सूरत हाल है उसको बावजूद इसके कि इंटरनेशनल कम्युनिटी ये रोल नहीं अदा करेगी कि वो हल कराना शुरू कर दे, लेकिन ये ज़रूर होगा कि अगर आप यूरोपियन पार्लियामेंट के पास जाएंगे, अगर आप ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस के पास जाएंगे, अगर आप ब्रिटिश पार्लियामेंटेरियंस के पास जाएंगे, तो इतना ज़मीर मरा हुआ नहीं कि उसकी आवाज़ भी नहीं होगी। हुकूमतों में ट्रांसलेट नहीं होता, क्योंकि जो हुकूमतें हैं वो मुल्क जिसको मुल्क का इंटरेस्ट डिफाइन वो करती हैं, वो बड़ा नैरो, क्रूअल और कैलेसली डिफाइन करती है जो उनके अपने मुल्क का इंटरेस्ट है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि पाकिस्तान के पास कोई रास्ता नहीं सिवाय डिप्लोमेसी के। या तो मैं एडवोकेट करूं कि जंग करें, या मैं एडवोकेट करूं हिंदुस्तान पे हमला करें। मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूं कि दोनों को नई ऑप्शन और दोनों टेबल पे आएंगे, लेकिन हिंदुस्तान पे आपको डिप्लोमेटिक प्रेशर बढ़ाना है, ये जानते हुए भी कि मसला है कश्मीर का हाल बातचीत के जरिए बायलैटरल होगा, लेकिन बातचीत तब होगी जब वो प्रेशर आप बढ़ाएंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बात करने का कसूरी साहब। भारतीय फौज सिर्फ कश्मीरी अवाम से अपनी दुश्मनी नहीं निकाल रही, बल्कि अपनी बर्बरियत दीवारों और शीशों पर पत्थर फेंककर भी निकाल रही है। अब वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद कश्मीर, पाकिस्तान और इंडिया पर मजीद बात करेंगे, लेकिन इस बार इंडियन जर्नलिस्ट से। वेलकम बैक। कई माह तक जारी रहने वाली कशीदगी के बाद बिलाखिर पाकिस्तान और भारत ने मशरूत मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर की है। दोनों ममालिक की वजारत ख़ारजा के माबैन खतूत के तबादले के बाद हुकाम ने बातचीत के लिए अपनी अपनी शराइत रखी हैं। ताहम खुश आइन अमर ये है कि दोनों मुज़ाकरात करने के नुक्ते पर मुत्तफ़िक़ हैं। देखिए खुर्रम शहज़ाद की रिपोर्ट। पाकिस्तान और भारत के माबैन कई माह तक जारी रहने वाली कशीदगी जो गुज़श्ता हफ्ते शिद्दत इख्तियार कर गई थी, जब भारतीय वज़ारत ख़ारजा ने कश्मीर के मसले पर मुज़ाकरात के लिए लिखे गए पाकिस्तानी खत का जवाब दिया। अगरचे जवाबी खत में भारत की तरफ से कश्मीर को एक बार फिर अपना अटूट अंग करार दिया गया है, ताहम इसमें मुज़ाकरात की दावत ये कहकर कबूल कर ली गई है कि बातचीत कश्मीर नहीं बल्कि दहशतगर्दी पर होनी चाहिए, और भारत इस बात पर अगले हफ्ते ही तैयार है। पाकिस्तानी दफ्तर ख़ारजा ने कश्मीरी अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत देने पर जोर दिया और नरेंद्र मोदी के खिताब को मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम पर पर्दा डालने की नाकाम कोशिश करार दिया। वो बेसिकली कवर अप करना चाहते हैं, उस पर पर्दा डालना चाहते हैं जो स्टेट टेररिज्म वहाँ पे मकबूजा कश्मीर में इस वक्त हो रहा है। दोनों मुल्कों की मुज़ाकरात पर आमादगी के बाद माहिरीन कशीदगी में किसी हद तक कमी का इम्कान जाहिर कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये मुज़ाकरात वाक़या ही हो पाएंगे, और अगर ये इनेकाद पजीर हो जाते हैं तो क्या इनका कोई नतीजा बरामद होगा, क्योंकि दोनों जानिब से हुक्मरान सख्त जुमलों का तबादला जारी रखे हुए हैं। जैसा कि भारतीय वज़ीर दिफा ने पाकिस्तान जाने को जहन्नुम जाने के मुतरादिफ करार दिया।
جس کے جواب میں پاکستانی دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ انسانی حقوق کی تنظیموں کی آوازیں دبا کر بھارتی حکومت مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی اور بربریت پر پردہ نہیں ڈال سکتی. We call upon the international community, including human rights organizations and activists, to condemn human rights violations in IOK being perpetrated by the Indian forces. بہرحال یہ بات ہی اطمینان بخش ہے کہ مذاکرات پر آمادگی سے دونوں ممالک کے حکمرانوں کے درمیان تند و تیز بیانات کے تبادلے میں کمی آئے گی اور پاک بھارت تلخ ماضی کے پس منظر میں یہ پیش رفت انتہائی مثبت ہے. اس پر مزید بات کریں گے انڈین جرنلسٹ رضا الحسن سے جو نئی دلی میں موجود ہیں، ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں. رضا، جو انڈین سفارتی حلقے ہیں وہ یہ جو نئی ڈیولپمنٹس ہیں، کل جو خطوط کا تبادلہ ہوا، وہ کس نظر سے اس کو دیکھ رہے ہیں؟ جی دیکھیں، جیسے آپ نے خود کہا ہے کہ یہ ایک کافی خوشائن بات ہے کہ دونوں طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن دوسری طرف آپ اگر دیکھیں دونوں طرف کی جو پوزیشنز ہے، وہ جو پوزیشنز انہوں نے اڈاپٹ کیا ہے وہ کافی مختلف ہے. ایک طرف پاکستان کی طرف سے جو خطوط آیا تھا وہ کافی اسپیسیفک تھا، اس میں کہا گیا تھا کہ کشمیر کے مدعے کے اوپر وہ بات کرنا چاہتے ہیں. یہاں سے جو جواب گیا ہے وہ اس میں کہا جا رہا ہے کہ ہم کشمیر کے اوپر ضرور بات کریں گے، لیکن ہم اس نقطہ سے بات کرنا چاہتے ہیں کہ جو ٹیررزم چل رہا ہے اس کے اوپر. اور آج جو فارن آفس، انڈین فارن آفس کی جو بریفنگ تھا اس میں اور تھوڑا سا تفصیل میں ڈیٹیلز دیا اسپوکسمین نے، اور کیا کہا کہ وہ چاہتے ہیں، انہوں نے کہا کہ انڈیا چاہتا ہے جو ٹیررزم چل رہا ہے، کچھ جو الیجڈ ٹریننگ کیمپس ہے پاکستان میں اور جو ٹیررسٹ لیڈرز ہیں ان کے پروسیکیوشن نہیں ہو رہا ہے، اس کے اوپر ہم بات کرنا چاہتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم پاکستان اگر ہم جاتے ہیں، ہمارے فارن سیکرٹری جاتے ہیں، تو وہ یہ بھی بات کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے کنٹرول میں جو کشمیر کا حصہ ہے اس کو ویکیٹ کیا جائے. تو اگر آپ دیکھیں تو ایک بالکل یہ بات تو ہے کہ بات کرنا چاہتے ہیں، لیکن دونوں طرف سے تھوڑا اگر آپ دیکھیں پوزیشن کافی ہارڈ ہو رہا ہے، کافی ہارڈننگ ہو رہا ہے پوزیشن کے اوپر. اور یہ جو پاکستانی وزارت خارجہ کی طرف سے جو خط گیا تھا وہ مودی جی کی جو سپیچ تھی یوم آزادی کی، انڈین یوم آزادی کے موقع پر، اس سے پہلے بھیجنے کی جو پیشکش ہوئی تھی، تو آپ کو لگتا ہے کہ جو سپیچ ہے، جو تقریر تھی ان کی، اس کی وجہ سے معاملات اور خراب ہو گئے ہیں؟ جی میں تو کہتا ہوں کہ نہ صرف یہ سپیچ لیکن جو اور کچھ بھی ڈیولپمنٹس ہوئے ہیں. دیکھیں جب ظاہری بات ہے کشمیر دونوں ملکوں کے درمیان ایک ٹاپک ہے، ایک سبجیکٹ ہے جو پہلے بھی کمپوزٹ ڈائلاگ کے ایک حصہ تھا، لیکن جب کشمیر میں اب جو فی الحال جو انریسٹ چل رہا ہے اس کے بعد جب پاکستان نے کہا کہ وہاں پہ رائٹس ابیوزز ہو رہے ہیں، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس ہو رہے ہیں، اس کا معاملہ جب اٹھا اور اس کے بعد جب پرائم منسٹر مودی صاحب نے کہا بلوچستان کے بارے میں اور جو پاکستان کے جو کشمیر کا جو حصہ ہے اس کے بارے میں جب انہوں نے بات کیا اور گلگت بلتستان کے اوپر بات کیا، تو مجھے لگتا ہے اس سے کافی معاملہ اور کمپلیکس ہو گیا ہے. اور آج جو خاص کر کے جو آج بھی جو فارن آفس کا بریفنگ تھا یہاں پہ، اس میں بلوچستان کا بات جب اٹھا، جب سوال اٹھایا گیا اس کے بارے میں، تو ہمارے جو اسپوکسمین ہیں انہوں نے کہا یہ پہلے بار نہیں ہے انڈیا کے کسی لیڈر نے بلوچستان کے اوپر کوئی کوئی ایک کامنٹ کیا ہے یا کسی تقریر میں اس کا ذکر کیا ہے. اور انہوں نے کہا کہ ماضی میں بھی بلوچستان کے بارے میں انڈین لیڈرز نے کچھ انہوں نے ذکر کیا ہے. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا رضا. اور اب وقت ہوا ہے چھوٹے سی وقفے کا، اور وقفے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ نے کس کس کو ناراض کیا ہے. ویلکم بیک ٹو نیوز وائز. دوبارہ سے تنازعات یا بری خبروں کے گرد گھری پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز نے کچھ روز قبل ہی اپنے صارفین اور میڈیا کے لیے ایک اچھی خبر کا بندوبست کیا، لیکن جب قسمت ہی ساتھ نہ دے تو کون کیا کر سکتا ہے. انشاءاللہ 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 نیا پاکستان انشاءاللہ.
سے 3 روز قبل یعنی یوم آزادی پاکستان کے موقع پر قومی ایئر لائن نے اپنے صارفین کے لیے پریمیئر سروس کے آغاز کی خوشخبری سنائی۔ VIP اور بزنس کلاس میں سفر کرنے والوں کی منشا کے عین مطابق پریمیئر سروس کا آغاز کیا گیا۔ PIA کا نعرہ تو ہے باکمال لوگ لاجواب سروس، لیکن پریمیئر سروس کو استعمال کرنے والوں نے جس طرح PIA کو جواب دیا اس نے انتظامیہ کو بھی لاجواب کر دیا۔ پہلے سفر سے قبل لشکارے مارتے جہاز پہلے سفر کے بعد کچرا کنڈی کا منظر پیش کرنے لگے۔ فرسٹ کلاس سیٹوں کے نیچے کچرے کا ڈھیر، ٹوائلٹ میں موجود لوشن اور دیگر اشیاء کی چوری، اونچی اڑان اڑنے والے مسافروں کی ذہنی پستی کی عکاسی کرتے رہے۔ ٹویٹر پر بھی ان مناظر کی تصویریں جاری ہونے کے بعد بحث چھڑ گئی۔ کسی کا کہنا تھا کہ مسافروں نے پریمیئر سروس کو غارت کر دیا، اسی لیے ہمارے ملک میں کچھ اچھا نہیں ہوتا۔ کسی نے کہا کہ کھوتا گاڑی پر سفر کرنے والی عوام اب جہاز پر۔ اس پر مزید بات کرنے کے لیے PIA کے ترجمان دانیال گیلانی کراچی سے اس وقت ہمارے پاس لائن پہ موجود ہے۔ دانیال، آپ نے یہ تصویریں ٹویٹر سوشل میڈیا پہ تو سامنے کر دی، لیکن جو پیسنجرز ہیں جنہوں نے یہ کام کیا تھا، کوئی انکوائری ان کے خلاف کوئی جاننے کی کوشش کی؟ نہیں، اس طرح کا جو مسافر ہوتے ہیں یہ تو دے آر ویلیوڈ کسٹمرز، ان کے خلاف انکوائری وغیرہ تو نہیں ہوتی، لیکن ان کو صرف احساس یہ دلانے کے لیے یہ تصویریں جو تھیں یہ ٹویٹ کی گئی تھیں اور میڈیا کے ذریعے ان کو عام کیا گیا تھا تاکہ لوگوں کو یہ معلوم ہو کہ یہ ایک پبلک پراپرٹی ہے۔ یہ جہاز جو ہیں یہ صرف PIA کی ملکیت نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کی ملکیت ہے، اور پورے پاکستان کے ہونے کی وجہ سے یہ تمام پاکستان کے لوگوں کی ذاتی جو ہے وہ ملکیت ہے۔ تو جیسے وہ اپنی کسی ذاتی پراپرٹی کو جو ہے وہ دیکھ بھال کرتے ہیں، حفاظت کرتے ہیں، ویسے ہی جو ہے PIA کے جہازوں کو بھی کریں۔ خاص طور پہ یہ والا جہاز جو ہے یہ بالکل نیا ہے، تو یہ اس میں یہی تھا۔ باقی ہمارے پاس آف کورس وی ہیو آل دی ڈیٹیلز، ہمارے پاس پیسنجرز کے نام اور باقی تمام۔ اچھا، لیکن یہ بتائیں جی، لیکن یہ بتائیں آپ انکوائری تو اب نہیں کریں گے، لیکن آپ احساس دلانا چاہتے ہیں، لیکن پاکستان میں جیسے اب گندگی کوڑا کرکٹ یہ ہر جگہ کونے گلی کونے میں پھینکا جاتا ہے، تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ عکاسی کرتے ہیں ہماری مائنڈ سیٹ کا؟ دیکھیے یہ تو ایک براڈ سوال ہے، میں تو زیادہ بہتر ہے کہ مجھ سے اگر آپ صرف PIA کے ریفرنس سے کریں تو اس کے اندر، اور یہ اگر ہو بھی فرض کریں یہ ہم اس بات کو ہم مان بھی لیں کہ ہم چونکہ گھروں میں ایسے ہی رہتے ہیں اور محلوں میں ایسے ہی بیہیو کرتے ہیں، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہمیں PIA میں بھی ویسے ہی سفر کرنا چاہیے۔ اچھا، آپ نے یہ بھی بات کی تھی کہ لوگوں نے شاید لوشن بھی چرائے تھے؟ جی، لوشن بھی اور پرفیوم بھی۔ جی، پرفیوم بھی چرائے تھے، لیکن آپ کو پتہ ہے جب لوگ ہوٹلوں میں جاتے ہیں تو وہ تو ایسا سب ہی کرتے ہیں۔ میرا نہیں خیال کہ سب ایسے کرتے ہیں۔ ہوٹلز میں آج کل بہت آل اوور دا ورلڈ جو ہے وہ سختی ہوتی ہے، وہ چیک کرتے ہیں۔ شیمپوز وغیرہ کی بات ایک اور ہوتی ہے، شیمپو یا صابن ایک اور چیز ہوتی ہے، لیکن کٹلری اور اس طرح کی چیزیں جو کہ ایکسپینسو ہیں، آئی ڈونٹ تھنک ان کو وہ۔ ایک لوشن کتنے کا تھا؟ نہیں، اس کو چھوڑیے۔ ٹھیک ہے دانیال، بات کرنے کا بہت بہت شکریہ۔ جی، بہت شکریہ۔ اب وقت ہوا ہے چھوٹے سے وقفے کا۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ دنیا نے ہمیشہ امریکہ میں ہونے والے صدارتی انتخابات کو بڑی دلچسپی سے دیکھا ہے، لیکن اس بار عوام ان انتخابات کو خوف کی نظر سے دیکھ رہی ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے، جان لیجئے اس رپورٹ میں۔ Excuse me, sit down. You weren't called. Sit down. Sit down. Sit down. گزشتہ برس امریکی سیاسی منظرنامے پر ایک چہرہ ابھرا جس کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ یہ وہ شخص ہے کہ اگر امریکہ کا صدر منتخب ہو گیا تو نہ صرف امریکہ بلکہ پوری دنیا کے لیے ناقابل تلافی تبدیلی کا باعث بنے گا۔ ڈونلڈ ٹرمپ اپنی صدارتی مہم کے آغاز سے ہی اپنے متنازع بیانات کی وجہ سے سیاسی ناقدین کے نشانے پر ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے بیانات جیسے کہ امریکہ میں مسلمانوں کے داخلے پر مکمل پابندی یا لاطینی تارکین وطن کو روکنے کے لیے دیوار کی تعمیر۔ Donald J. Trump is calling for a total and complete shutdown of Muslims entering the United States. They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists. ٹرمپ کی متوقع صدارت ساری دنیا کے لیے سنگین تشویش کا باعث ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی تنقید برائے تنقید سے مسلمان، مہاجرین، عورتیں، سیاسی فریق اور صحافی کوئی بھی محفوظ نہیں۔ حال ہی میں مسلمان جنگی ہیرو کے والدین نے ٹرمپ کو تنقید کرتے ہوئے کہا تھا کہ ٹرمپ نے اس ملک پر کچھ قربان نہیں کیا۔ You have sacrificed nothing. خواتین کے مطابق نازیبہ الفاظ بھی ٹرمپ کی زبان پر عام رہے ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے تو معذور صحافی کو بھی نہیں چھوڑا۔
written by a nice reporter. Now the poor guy, you got to see this guy. Oh, I don't know what I said. I don't remember. He's going like, I don't remember. Oh, maybe that's what I said. अब हम बात करेंगे कामरान बुखारी से, इस वक्त लाइन पे मौजूद है। कामरान साहब, कुछ अरसे में ये जो बातें की हैं डोनाल्ड ट्रंप ने, उनकी पोलिंग नंबर्स भी कुछ गिर गए हैं, इसकी लगता है कि शायद वो ना जीत पाए। जी, उसमें देखें, इलेक्शन एक ऐसी चीज होती है कि जिसमें एक तो पोलिंग नंबर्स की रिलायबिलिटी क्वेश्चनेबल होती है हमेशा। दूसरी बात यह है कि अभी हम अगस्त में हैं, अगस्त में और इलेक्शन डे में अभी खासा फासला है और इस दौरान बहुत कुछ हो सकता है। तो आई थिंक कि जो है उनके नंबर गिरे जरूर हैं, उनको मुख्तलिफ जानिब से मुखालफत का भी सामना है, अपनी रिपब्लिकन पार्टी के अंदर से बहुत बड़ी मुखालफत है, लेकिन ये है कि आई डोंट थिंक कि जो है वी शुड मेक एनी जजमेंट इसके ऊपर। इन जो मौजूदा सूरत हाल है वो उससे कोई हम हतमी फैसला नहीं करना चाहिए हमें। सदर ओबामा के बारे में भी कहा जाता था कि उन्होंने एक डिवीज़न जो है, रेशियल जो टेंशन्स हैं उससे ज़्यादा हुई हैं उनके दौर में, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप की बस मुहिम में ऐसा लगता है कि इतनी सारी डिविजन्स पैदा हो गई हैं जो अमेरिका में थी वो सामने आ गई हैं। जी सही बात है। उसकी वजह यह है कि वो जो पॉलिटिकल करेक्टनेस के खिलाफ जो मुहिम हो रही थी डोनाल्ड ट्रंप के कैंपेन में, और फिर डोनाल्ड ट्रंप के कैंपेन में नहीं, दीगर जो रिपब्लिकन कैंडिडेट्स थे जो इनके मद्दे मुकाबिल थे, वो भी पॉलिटिकल करेक्टनेस के खिलाफ बात कर रहे थे। तो आई थिंक उस वजह से जो है एक फिजा जो है वो आलूद हो गई है और उसमें एक यूं समझिए कि एक टॉक्सिक नेचर हो चुका है और बहुत ज़्यादा जो बातें जिसे कहते हैं कि पहले जो ये देखें ये बातें नहीं है, ये बातें पहले भी होती थी लेकिन हश हश होती थी, इस तरीके से जो है मंजर आम पर नहीं होती थी। ये मुख्तलिफ सोसाइटल तबके जो हैं और उनकी अपील की एक वजह तो कुछ ये है, कुछ ये अपील की एक वजह तो ये है जो इनकी पॉलिटिकल इनकरेक्टनेस है, जिससे आपने कहा, जैसे आपने कहा। जी, पॉलिटिकल इनकरेक्टनेस तो एक वजह है, फिर ये है कि आम आदमी जो है वो देखिए यहाँ इस मुल्क में और यूरोप में भी और दीगर और जगहों पे भी अगर जो है ये आर्गुमेंट किया जा सकता है कि जो लोअर तबके हैं, जो मिडिल क्लास से शुरू होकर नीचे तक जाते हैं, उनके जो राय है वो बेसिकली उसने ग्राउंड लूज किया है कई दहाइयों में पिछली, और वो जो है उनके बारे में, उनकी राय के बारे में, उनके ख्यालात के बारे में एक एलीट कंटेम्प्ट जागा है। अब अमेरिका में अगर आप देख लें तो जो दही इलाके हैं जहाँ पर कंजर्वेटिव जो है, रिलीजियस एंड सोशल कंजर्वेटिज्म जो है वो अरूज पर है, वहाँ पर जो है ये जैसे होमोसेक्सुअलिटी के बारे में एक बड़ी मनफी राय पाई जाती है, लेकिन ये है कि आप ये बात खुलकर नहीं कह सकते क्योंकि फिर वो जो ओवरऑल कल्चर है उससे उसका क्लैश होता था। तो जो पढ़ा लिखा तबका था, मिडिल क्लास एंड अबव, और जो मीडिया है वो ऐसे ख्यालात को कंटेम्प्ट की निगाह से देखते थे और उस कंटेम्प्ट के खिलाफ यूं समझिए कि एक बगावत है जिसका डोनाल्ड ट्रंप को फायदा हो रहा है। अच्छा, हम मजीद अभी बात करेंगे। तो मीडिया जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जो है वो खुलकर बात करता है। मीडिया के अंदर एक क्लियर बायस है डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ, और जैसे कि जो है एक महाज सा हुआ है। अच्छा, मज़ीद करते हैं क्योंकि हमारी जो अगली रिपोर्ट है सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप के बारे में नहीं है लेकिन उनकी कैंपेन से मुंसलिक ज़रूर है। सान बर्नार्डिनो, कैलिफोर्निया, पेरिस और उसमें गुज़िश्ता साल के दहशतगर्दाना हमलों और बड़े पैमाने पर फायरिंग के वाक़यात और फिर अमरीकी सियासतदानों की जानिब से मुस्लिम मुखालिफ बयानबाजी के बाद अमरीका में मुसलमानों के ख़िलाफ़ दरपेश तशद्दुद, हिरासा करने, धमकी और बदसलूकी के वाक़यात ज़्यादा रूनुमा हो रहे हैं। अमेरिका में मुसलमानों के लिए काम करने वाले इदारे काउंसिल ऑन अमेरिकन इस्लामिक रिलेशंस यानी कैरा के मुताबिक गुज़श्ता एक बरस के दौरान अमरीकी मुसलमानों के खिलाफ पुरतशद्दुद वाक़यात में इजाफा देखने में आया है, बल्कि ये इजाफा अमरीका में होने वाले 9/11 हमलों के बाद ज्यादा बदतर सूरत हाल बता रहा है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स की खबर में कहा गया है कि पेरिस और सैन बर्नार्डिनो के हमले के बाद मुसलमानों के खिलाफ नफरत के वाक़यात में 3 गुना इजाफा हुआ है। कुछ रोज कबल ही न्यूयॉर्क में एक इमाम मस्जिद और उनके नायब को नमाज अदा करने के बाद सर पर गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। जाए वकूआ पर मौजूद बाज नमाजियों का दावा था कि ये वाकया नफरत पर मबनी था।
वॉशिंगटन की जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी की एक ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता बरस अमरीकी सदारती इंतखाबात की दौड़ शुरू हुई तो मुसलमानों के खिलाफ 180 पुरतशद्दुद वाक़यात पेश आए। एक साल के अंदर अंदर मुसलमानों के खिलाफ नफरत पर मबनी वाक़यात में 12 कत्ल, 34 हमले, 49 ज़बानी धमकियाँ और 56 गुंडागर्दी के वाक़यात शामिल हैं। कामरान साहब, आपने ज़रूर ये रिपोर्ट भी सुनी होगी कि ज़्यादा वाक़यात रूनमा हो रहे हैं और ये गुज़िश्ता एक साल में जब ये सदारती इंतखाबात की जो मुहिमात हैं वो शुरू हुई थी उसमें ज़्यादा हुई हैं और फिर इसके साथ साथ ज़ाहिर है पेरिस में शूटिंग हुई और कैसे ऐसे भी जो दहशतगर्द हमले थे वो भी हुए थे। तो इस वक्त जो अमरीका में मुकीम मुसलमान हैं उनको क्या खौफ का एहसास है, कुछ वो आपको नज़र आ रहा है? जाहिर है जब माहौल जो है वो पोलराइज हो जाए, जहाँ एक तरफ जो है दाइश के हमले हैं वो पस मंज़र है, दूसरी जानिब उसको रिएक्ट करना और एक किस्म का विशेष साइकिल बन चुका है कि जहाँ जो रिपब्लिकन कैंपेन है और दाइश के जो हमले हैं वो एक डायनामिक का हिस्सा बन चुके हैं। एक हमला होता है उस पर दूसरी जानिब से जो है रद्द अमल आता है, फिर बैक एंड फोर्थ चलता है। तो इसमें एक पोलराइजेशन हो चुकी है। उस पोलराइजेशन की वजह से जो गुफ्तगू और फिर जो छोटे मोटे जो वाक़यात भी रूनुमा हो रहे हैं ये ज़ाहिर है खौफ दिलाते हैं लोगों को कि भाई मुसलमानों का जो है अब इस मुल्क के अंदर जो सिक्योरिटी और सेफ्टी है और डिग्निटी है उसका क्या फ्यूचर क्या है उसका। लेकिन ये है कि मैं साथ में ये भी कहूँगा कि हमें इनको प्रोपोर्शनल तरीके से देखने की ज़रूरत है। अमेरिका बहुत बड़ा है, यहाँ की मुसलमान आबादी भी बहुत फैली हुई है और शायद यूरोप के मुकाबले यूरोप के मुकाबले में ज़्यादा इंटीग्रेटेड है। जी, और यूरोप के मुकाबले में शायद थोड़ी सी ज़्यादा इंटीग्रेटेड है जो मुसलमान अमेरिका में मुकीम है। बहुत ज़्यादा यूरोप में तो जो है अफसोस से कहना पड़ेगा कि वो गेटोवाइजेशन बहुत है। अमेरिका के अंदर जो है मुसलमान कम्युनिटी बाय एंड लार्ज इंटीग्रेटेड है। देखिए इक्का दुक्का वाक़यात ज़रूर होते हैं कि जहाँ पर उनके खिलाफ जो है कार्रवाई होती है, लेकिन बाय एंड लार्ज जो अमेरिका की मुसलमान पॉपुलेशन है वो यहाँ के हालात की वजह से और फिर ये है कि यहाँ पे जो लोग आए उनका जो बैकग्राउंड था वो उन सारे फैक्टर्स को मिलाकर वो इंटीग्रेशन जो है वो बहुत आसान रही है। तो इस वजह से मैं समझता हूँ कि वी शुड आल्सो लुक ऑन द ब्राइट साइड कि जहाँ पर ये वाक़यात हो रहे हैं और उनमें इजाफा भी हुआ है। ये तो मल्टीपल रिपोर्ट्स कह रही हैं कि इजाफा भी हुआ है। ये तो मल्टीपल रिपोर्ट्स कह रही हैं, चाहे न्यूयॉर्क टाइम्स हो, चाहे हफिंगटन पोस्ट हो, चाहे केयर हो। जी वाक़या में ज़रूर हुआ है, लेकिन फिर मैं वही कहूँगा कि क्या ये नॉर्म बन चुका है, क्या ये नॉर्म बनने के करीब जा रहा है। हम जो मीडिया है वो ज़ाहिर है इस किस्म के वाक़यात जब होते हैं तो मीडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से वो एक सेंसेशनलिज्म भी का एलिमेंट भी होता है, फिर ये कि रिपोर्ट की जाती हैं। लेकिन वो ख़बरें जिनमें जो पॉजिटिव खबरें हैं कि जहाँ मुसलमान जो है उनके साथ सलूक अच्छा किया जा रहा है और जहाँ पर मुसलमान खुद जो है कामयाबी की जो है ना राह पर गामजन है, उनको उतनी तवज्जो नहीं मिलती। वो रोज हो रहे हैं, वो मतलब वो गुड न्यूज़ स्टोरीज जो हैं वो रोज होती हैं, लेकिन वो खबर उस तरह नहीं मिलती क्योंकि वो सेंसेशनल नहीं है, वो ड्रामेटिक नहीं है, उनके अंदर जो है वो दे आर नॉट टाइड टू टेररिज्म। तो वो चीज़ें जो है मैं समझता हूँ। और ये दूसरा पहलू दिखाने का बहुत शुक्रिया जी। द ब्लेम शुड गो अराउंड जो है ना इक्वली कि वो वहाँ पर भी जो है इस चीज़ को नहीं उजागर किया जाता। कामरान साहब हमारे पास वक्त अब ख़त्म हो गया है जी। आपको सॉरी मैं इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन वक्त ख़त्म हो गया है। दूसरा पहलू बहुत बहुत शुक्रिया। अब आगे बढ़ते हैं। ऐलान कुर्दी की तस्वीर के बाद 5 साला उमरान दुख्तेश की तस्वीर दुनिया दहल गई। शाम में रूसी बमबारी ने इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी पर फिर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। खून और गर्द में घिरा ये 5 साला बच्चा है उमरान दखनेश। शाम के शहर हल्ब में रूसी तैयारों की बमबारी में बाल बाल बच जाने वाले उमरान की इन तस्वीर ने पूरी दुनिया में देखने वालों के रोंगटे खड़े कर दिए हैं। डर और खौफ में मुब्तला उमरान ने बच्चा होने का सबूत भी दे दिया है। उसने अपने हाथ पर लगे खून जो खुद उसके जख्मों से रिस रहा है कुर्सी से पोंछ कर बता दिया कि उसका दिल भी कितना बच्चा है। लेकिन उमरान ये जरूर सोच रहा होगा कि इसको किस जुर्म की सजा मिली।
اعلان کردی کے بعد عمران کی تصاویر بھی انسانی حقوق کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی عکاس ہیں۔ نیوز وائز کا وقت ختم ہو گیا ہے، لیکن اگر آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک دینا چاہیں یا اس شو کے بارے میں ہمیں کچھ بتانا چاہیں تو میرا ٹویٹر ہینڈل ہے @امبرارشمسی، @newswise_dawn ٹویٹر ہینڈل بھی موجود ہے، اور ہمارا فیس بک پیج بھی ہے۔ کل ہی ہم نے ایک پول بھی کیا تھا کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ حکمراں جماعت پیپلز پاکستان مسلم لیگ نون پر دباؤ ڈال رہی ہیں، تو وہ کیا اس پر اثر انداز ہوگی، اور لوگوں نے یہ جواب دیا تھا کہ 42% کہہ رہے تھے کہ پیپلز PMLN جو ہے وہ اس کو کچھ نہیں ہوگا، جبکہ 58% جو انہوں نے کہا تھا کہ ان کو ہو سکتا ہے، اور 320 لوگوں نے ووٹ دیا تھا۔ اور پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے، کل تک کے لیے خدا حافظ۔